नावल सफर ईमान राइटर महानूर अहमद किस्त नंबर 4। लशारी हाउस के कमरे में रात के 11 बजे जहांगीर लशारी की आवाज़ गूंज रही थी। क्या नहीं दिया हमने उसे? रुपया, पैसा, ऐश अशरत, आज़ादी, सब कुछ तो दिया है। और उसे बात करने की तमीज़ तक नहीं। दुश्मन समझती है हमें अपना। जहांगीर लशारी कमरे में कुल रहे थे। ये पहली रात थी जो वो घर पे मौजूद थे, वरना इस वक्त वो किसी ना किसी पार्टी या क्लब में हुआ करते थे। आज शनाया के इनकार ने दोनों को घर में रुकने पर मजबूर कर दिया था। अतहर को अभी इंगेजमेंट की इतला देने की ज़रूरत नहीं, पहले शनाया बात मान ले। इसका कुछ पता नहीं एन मौके पर क्या तमाशा लगा दे, कुछ पता नहीं इस लड़की का। सलीना ने हाथों को मसलते हुए कहा। वो नाइट सूट में ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठी थी। तो करो पता उसका, माँ हो, सब गलती तुम्हारी है, तुम्हारी वजह से हो रहा है। मैं जलील, तुमने कभी उसे समझाया ही नहीं। तुम क्या समझाओगी? तुम्हें खुद से फुर्सत मिले तो किसी और को देखो, लापरवाही की हद है। इस बात पर सलीना ने आईने में देखकर जहांगीर के अक्स को घूरा। चेहरे पर गुस्सा उभरा। अगले ही पल पलट कर वो जहांगीर को देखने लगी, जो कमरे के बस्त में खड़े आपे से बाहर हो रहे थे। सारी सूरत हाल का जिम्मेदार सलीना को गिरदान रहे थे। मेरी गलती? गैर यकीनी से सलीना ने पूछा और कुछ तवक्कुफ के बाद मजीद बोली। आपने तो बड़ा टाइम दिया है ना उसे। इस लापरवाही का ही एहसास आपको पहले क्यों नहीं हुआ? आज जब शनाया ने रिश्ते से इनकार कर दिया तो सारा कसूर मेरा नजर आने लगा। वो उसी के अंदाज में बोल रही थी। हो तुम कसूरवार, तुम्हें कभी पार्टियों से फुर्सत नहीं मिली वरना? क्या वरना क्या? हाँ, मैं जाती हूँ पार्टियों में, लेकिन लेकर जाने वाले आप हो। जब मेरी आपसे शादी हुई, मुझे तो इन चीज़ों का इल्म नहीं था। ये रास्ता मुझे आपने दिखाया, आपने लशारी साहब, क्योंकि आपको एक मॉडर्न कदम से कदम मिलाकर चलने वाली बीवी चाहिए थी। मैं आपके कदम से कदम मिलाकर चलती रही ताकि आपको ये ना लगे कि मैं आपकी सक्सेस से नाखुश हूँ। मेरा अपना आप कहीं पीछे छूट गया और आज आप बिगड़े हालात की सारी जिम्मेदारी मुझ पे डाल रहे हैं। क्यों? आप ऐसा नहीं कर सकते मेरे साथ। वो गुस्से में बफरी हुई थी, मगर लहजे में गुस्सा नहीं, कुछ और था, मिलाल था शायद। मैं क्या कर सकता हूँ और क्या नहीं, ये मुझे मत सिखाओ, वो जान छुड़ाने वाले अंदाज में बोले। यकीन नहीं हो रहा मुझे आप। सलीना ने कुछ कहना चाहा। यकीन तो मुझे भी नहीं हो रहा कि हालात ऐसे भी होने थे। मुझे अतहर के सामने शर्मिंदा होना पड़ेगा। अभी भी वक्त है, अपनी बेटी को समझाओ, इस रिश्ते में इनकार की कोई गुंजाइश नहीं। जहांगीर ने पलट कर कहा। वो सिर्फ मेरी बेटी नहीं, आपकी भी तो है। आप ही क्यों नहीं समझा लेते उसे? ये कहकर वो सामने से हटी और बेड की तरफ बढ़ गई थी। उसका अंदाज ऐसा था जैसे उसने खुद को उस मामले से अलग कर लिया था, या शायद जहांगीर लशारी के हर मामले से ही खुद को अलग करने का फैसला कर लिया था। इन दिनों के लड़ाई झगड़े में रात इख्तिताम की जानिब सरगिदा थी, मगर उस रात सोया कोई भी नहीं था। सब अपनी अपनी जगह खाली हाथ, मजबूर, बेबस जाग रहे थे। हालांकि सबके पास सब कुछ था। दौलत की रील पील, इज्जत, शोहरत, मुकाम, मर्तबा, सब कुछ था। जब सब कुछ था तो क्यों सब बेबस, लाचार दिखाई दे रहे थे? सेलिना और जहांगीर दोनों अपने कमरे में एक दूसरे को गलत साबित करने में लगे हुए थे। शनाया वहीं बालकोनी में चेयर पे बैठी फलक पर चमकते चांद को देख रही थी, और दूसरी तरफ बाकर जमान बेआराम सा लान में टहल रहा था, दोनों हाथ सीने पर बांधे। उसके अंदर की टूट फूट भी हद से सवा थी। बेशक जिंदगी थका देने वाली चीज है। अल कुरान। वक्त के तख्त से यकलख्त उतरा हुआ शख्स, तूने देखा है कभी जीत कर हारा हुआ शख्स? मेरा फ़ोन किधर है? शनाया ने खुशगवार अंदाज में कमरे में दाखिल होते ही पूछा। जुई उसके अंदाज और खुशी पर हैरान हुई। इसलिए जुई ने बाकर जुमान को कॉल पैक करने का कहा था, क्योंकि वहां अचानक शनाया आ गई थी। वो चार्जिंग पे। जुई ने मुख्तसरन बताया और कुछ तवक्कुफ के बाद फिर बोली। जानती हो मुझे तुम्हारी कितनी फिक्र हो रही थी। क्या करती फिर रही हो यार? तुम्हें नहीं मालूम मैं क्या करती फिर रही हूँ? शनाया ने नॉर्मल से अंदाज में जवाबन पूछा और फ़ोन चार्जिंग से उतार लिया। अभी बाकर जमान से बात हुई, बता रहा था तुम वहां गई थी। क्या बात हुई फिर? जुई ने पूछा। बाकर जमान से बात? नंबर कहाँ से मिला? शनाया ने सवाल के बदले सवाल किया। जब तुम रेस्टोरेंट से निकली थी तभी मैंने बाकर जमान से बात करने का सोच लिया था। घर आकर तुम्हारा फ़ोन चार्ज किया, नंबर लिया और कॉल की, पर तुम तब तक वहां से निकल आई थी। जुई ने तफसील बताई और बेड पे बैठ गई। मान गया है वो, शनाया ने फातिहाना अंदाज में बताया। जुई एकदम खड़ी हो गई। कैसे? जुई ने हैरानगी का इजहार किया। कॉल करके बताऊंगी डिटेल, अभी मुझे घर जाना है। शनाया ने फ़ोन पर निगाहें जमाए कहा। खामोश हुई
اور کچھ توقف کے بعد پھر گویا ہوئی، بس وہ اپنے وعدے سے مکر نہ جائے۔ خیر، مکرا تو اس کا علاج بھی ہے میرے پاس۔ شنایا، تم کیا کہے جا رہی ہو؟ زوئی مزید الجھ گئی۔ کال کر کے بتاؤں گی سب۔ اتنی بات کر کے شنایا عجلت میں آگے بڑھ کر زوئی کے گلے لگی اور بائے کہہ کر جانے لگی۔ تبھی زوئی نے پوچھا، کیسے جاؤ گی؟ گاڑی تو ہے نہیں۔ ڈرائیور کو کال کرنے لگی ہوں، پک کر لے گا۔ وہ کال ملاتی اجرت میں کمرے سے نکلی اور لاؤنج میں زوئی کے والدین سے سلام دعا کر کے تیزی سے وہاں سے چل دی تھی۔ تم دوست ہو اس کی، سمجھا سکتی ہو اسے، وہ جو مانگ رہی ہے میں اسے نہیں دے سکتا۔ میری اپنی زندگی ہے، فیملی ہے، بہت سارے مسائل ہیں اور میں اس کی ضد مان کر اپنے مسائل میں مزید اضافہ نہیں کرنا چاہتا۔ سمجھاؤ اسے۔ باقر زمان کے لب لہجے میں ایک امید سی تھی کہ زوئی اسے سمجھا لے گی۔ وہ بکھرا ہوا سا تھا، اس کے بال ابھی تک الجھے ہوئے بے ترتیب تھے۔ وہ لان میں بیٹھا فون پر زوئی سے بات کر رہا تھا۔ شنایا کے جاتے ہی زوئی نے باقر زمان کو کال کی تھی کیونکہ وہ ضروری بات کرنا چاہتا تھا۔ وہ ابھی یہاں سے گئی ہے، بہت خوش تھی جیت کر، یا پھر یوں کہنا چاہیے کہ آپ کو ہرا کر۔ اس وقت کچھ بھی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت وہ کھو چکی ہے۔ اسے کچھ دکھائی نہیں دے رہا سوائے اپنی ضد کے۔ وہ اب جس سٹیج پر ہے اسے صرف آپ کی ہاں سے غرض ہے، اور کوئی اس کا ساتھ دے نہ دے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اسے کسی کی پرواہ نہیں۔ وہ اطہر حمدانی کو ریجیکٹ کر چکی ہے۔ اطہر حمدانی؟ باقر زمان اس نام پر کچھ چونکا اور پھر اگلے ہی لمحے سنبھل کر زوئی کی بات سننے لگا۔ آپ کے ہر بار کے انکار نے اسے شہ دی ہے۔ شروع میں ہی اسے آپ سے آرام سے سمجھا دیتے تو شاید وہ سمجھ جاتی، مان جاتی آپ کی بات، لیکن اب ناممکن ہے۔ زوئی نے ہتھیار ڈال کر ہار تسلیم کر لی، دبے لفظوں بتا دیا کہ وہ باقر زمان کی کوئی مدد نہیں کر سکتی تھی، وہ شنایا کو نہیں سمجھا سکتی تھی۔ اس کے لیے صرف اپنا آپ اہم ہے اور کچھ بھی نہیں۔ اپنی انا کی تسکین کے لیے کر رہی ہے یہ سب۔ میری ہار پر جیت کا جھنڈا لہرانا چاہتی ہے۔ نقصان اٹھائے گی وہ، صرف نقصان۔ باقر زمان نے سخت لفظوں میں وارن کیا۔ جب وہ کچھ کرنے کی ٹھان لے تو اسے روکا نہیں جا سکتا۔ وہ خود بھی اپنے آپ کو نہیں روک سکتی، اور آپ کو لے کر بہت سیریس ہے وہ، کسی بھی حد تک جا سکتی ہے۔ سلیپنگ پلز لے کر گئی ہے۔ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ وہ اپنے ساتھ کیا کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتی۔ مایوس سے لہجے میں کہہ کر زوئی نے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ باقر زمان آنکھیں میچ کر رہ گیا۔ اس نے چند پلوں تک آنکھیں میچے رکھی، ضبط کرتا رہا، پھر کھول لی۔ ان میں کوئی قہر امڈ آیا تھا۔ یہ جیت تمہیں بہت مہنگی پڑے گی شنایا جہانگیر، بہت مہنگی۔ یہ جیت ہی تمہاری سزا ہوگی اب، صرف سزا۔ باقر زمان کے من سے بہت خطرناک آواز ابھری تھی، اور چہرے کے تاثرات بھی خطرناک حد تک چلے گئے تھے۔ وہ وہیں کرسی سے ٹیک لگائے نیم دراز ہو گیا تھا، اور رات مزید تاریک گہری ہوتی چلی گئی تھی، روشن سحر کی طرف رواں۔ ایک ہفتے بعد رات کے 8 بجے لشاری ہاؤس رنگ برنگے کم کے بتیوں سے جگمگا رہا تھا۔ لال، نیلے، پیلے رنگ برنگے خوش رنگ کپڑوں میں ملبوس شوخ چیکر لڑکیاں ڈھولک پر گیت گا رہی تھی۔ ساتھ بڑی عمر کی خواتین بھی ان کا بھرپور ساتھ دے رہی تھی۔ وہیں قریب پھولوں سے سجے خوبصورت اسٹیج پر شنایا جہانگیر بیٹھی تھی، جس کے چہرے سے خوشی کی شعاعیں پھوٹ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں محبت کو حاصل کرنے کی نہیں بلکہ جیت کے نشے کی چمک تھی۔ متکبرانہ گردن اب کئی گنا اونچی ہو گئی تھی۔ انا کا پودا پہلے سے کہیں زیادہ پھولدار ہو گیا تھا۔ خود کو سب سے برتر سمجھنے کی اور دنیا کو اپنے اشاروں پر چلانے کی شنایا جہانگیر کی سوچ اب مزید پختہ ہو گئی تھی۔ ضد کرنا وہ اپنا حق سمجھنے لگی تھی، کیونکہ اس نے باقر زمان کو ہرایا تھا، بے بس کر کے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کیا تھا۔ وہ کوئی عام انسان نہیں تھا، جیلانی گروپ آف بلڈرز کا مالک تھا۔ اسی لیے تو جہانگیر لشاری نے بنا دیر لگائے رشتہ قبول کر لیا تھا۔ ایک پل میں اطہر حمدانی کو دی ہوئی زبان بھول گیا تھا۔ باقر زمان کا جہانگیر لشاری کے گھر آنا، شنایا کا رشتہ مانگنا جہانگیر لشاری کے لیے کسی معجزے سے کم نہیں تھا، اور انہوں نے رشتے کے لیے فوری ہاں کر دی تھی۔ یہ بھی نہیں سوچا یا کہا کہ باقر زمان اپنی فیملی میں سے کسی ممبر کو لائے، ملوائے۔ کوئی بھی کسی قسم کا اعتراض کیے بنا شنایا کی پسند پر اپنی رضا کی مہر ثبت کر دی تھی، اور بہت خوش بھی تھے وہ باقر زمان سے رشتہ جوڑنے جا رہے تھے، وہ اس کے سسر بننے جا رہے تھے۔ اس مقام اور مرتبے سے لشاری صاحب کی عزت شہرت میں کئی گنا اضافہ ہونے والا تھا، اور اسی وجہ سے مہندی کے فنکشن پر اس نے بڑے بڑے بزنس مینز کو انوائٹ کیا ہوا تھا۔ سب فیملیز کے ساتھ فنکشن میں موجود تھے اور بزنس کے اتار چڑھاؤ کو ہی ڈسکس کر رہے تھے۔ سب کی رشک بری نگاہیں جہانگیر لشاری پر جمی ہوئی تھی، جس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔
وہ خوش تھے اس لیے نہیں کہ اس کی بیٹی کی شادی ہو رہی تھی، بلکہ اس وجہ سے خوش تھے کہ وہ باقر زمان سے رشتہ جوڑنے جا رہے تھے۔ ان کے لیے خوشی کے معیار بدل چکے تھے۔ وہ چھوٹی چھوٹی اور خوبصورت خوشیوں کے احساس سے محروم ہو چکے تھے۔ مہندی کا فنکشن ختم ہوتے ہی شنایا اپنے روم میں آئی اور سجے سورے حلیے میں ہی بیڈ پر پشت کے بل لیٹ کر چھت کو گھڑنے لگی۔ اس کی آنکھیں کسی کشکول کی طرح خالی تھی، کسی بھی جذبے سے آ رہی۔ ان میں اب کوئی خوشی کی چمک نہیں تھی۔ نفرت، انا، تکبر، کسی بھی جذبے کی شبیہ اس کی آنکھوں میں دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ وہ اب تک نفرت کی جنگ لڑ رہی تھی یا انا کی، مگر ایک بات تو طے تھی کہ اس نے باقر زمان کو حاصل کر کے گنوا دیا تھا۔ اسے وہاں اس پوزیشن میں لیٹے ابھی کچھ وقت ہی گزرا تھا جب زوئی کمرے میں آئی اور آتے ہی پوچھا، کیا سوچ رہی ہو شنایا؟ کچھ نہیں، شنایا نے بے حد مختصر جواب دیا اور وہیں بیٹھ کے بست میں لیٹی رہی۔ زوئی پاس آ کر بیٹھ گئی۔ شنایا، زوئی نے دھیرے سے مخاطب کیا۔ ہوں، جواباً ہنکار بھری۔ اگر گولی چل جاتی تو؟ زوئی نے بے حد تشویش ظاہر کی تھی۔ جب سے اسے شنایا نے باقر زمان سے ملاقات کی تفصیل بتائی تھی تب سے ہی وہ بہت بے آرام تھی، اور غصہ بھی شنایا کی ہٹ درمی اور ضد پر۔ تو کیا کا مطلب؟ اگر وہ نہ مانتا تو میں نے گولی چلا دینی تھی۔ شنایا نے دو ٹوک بتایا، ہاتھ سر کے نیچے رکھا۔ اتنا پاگل پن اچھا نہیں ہوتا، زوئی نے سمجھانا چاہا۔ پاگل پن تو پاگل ہوتا ہے، اتنا کتنا سے اس کا کیا تعلق؟ گہری سانس بھر کر شنایا نے جواب دیا، اس پاگل پن کی وجہ کیا ہے؟ محبت، ضد، انا یا محض جیت؟ زوئی نے بہت اہم سوال کیا۔ سوال سن کر شنایا سوچ میں پڑ گئی اور کچھ توقف کے بعد بولی پرسوچ انداز میں، پتہ نہیں، لیکن بات ادھوری چھوڑنے شنایا چپ ہو گئی۔ لیکن کیا؟ زوئی متجسس ہوئی۔ اس کا ہر بار انکار کرنا، میری ذات کی نفی کرنا، اس سے میری ایگو ہرٹ ہوتی تھی۔ لیکن جب میں اسے ریا کے ساتھ دیکھتی تب مسئلہ ایگو کا نہیں، کوئی اور سرکش سا جذبہ سر اٹھاتا تھا۔ میرے اندر ایک آگ سی بھڑک اٹھتی تھی۔ وہ اسے چھونے کی کوشش کرتی تھی۔ کیسے کر سکتی تھی وہ یہ جرأت؟ شنایا اپنے لفظوں کی گہرائی میں ہی گم بول رہی تھی۔ اب آنکھیں خالی نہیں تھیں، کسی جذبے کے جنون اور شدت کی انتہا کے تحت سلگ رہی تھی۔ چہرہ بھی بے تاثر نہیں رہا تھا۔ میرا دل چاہتا ہے اسے میرے سوا کوئی عورت تو کیا، ہوا بھی غلطی سے بھی چھونے کی غلطی نہ کرے۔ اس کی باتوں لہجے سے محسوس ہو رہا تھا کہ ضد، جنون، انا، تکبر، جیت کہیں سے دور دل کے نہا خانے میں محبت کی چنگاری دہک رہی تھی، مگر اس پر شنایا نے ضد، انا، جیت کا پانی ڈال رکھا تھا۔ مگر وہ کہاں جانتی تھی یہ محبت کی ظالم چنگاری جب دہک پڑے تو کسی کو پانی نہیں مانتی، بڑی انمن ہوتی ہے، اور پھر چنگاری سے شعلہ بن کر وجود خاکستر کرنے میں دیر نہیں لگاتی۔ محبت کا سفر بھی ننگے پاؤں انگاروں پر چلنے کے مترادف ہوتا ہے۔ یو آر ٹو مچ یار، زوئی لاجواب ہو کر بس یہی کہہ سکی۔ وہ جھنجھلا کر رہ گئی تھی۔ تبھی دروازہ کھلا، ابریش اندر آئی۔ اس کے ہاتھوں میں ٹرے تھی جس میں کھانا تھا۔ یہ کھانا کس لیے؟ زوئی نے ٹرے پکڑتے ہوئے پوچھا۔ شنایا کے لیے۔ اتنے دنوں سے اسے کچھ کھانے پینے کا ہوش کہاں تھا۔ ابریش کی بات سن کر شنایا بغیر کسی اعتراض مزاحمت کے مسکراتی ہوئی اٹھی اور بیڈ پر ٹرے اپنی طرف کھسکائی۔ تبھی ابریش بولی، ایک بات تو ماننی پڑے گی، باقر زمان ہے بہت ہینڈسم، لیکن کچھ مغرور، بے نیاز سا لگا ہے مجھے۔ تم سے ایج میں کچھ بڑا نہیں وہ؟ یہ کون سی دودھ پیتی بچی ہے، 26 کی تو ہے؟ زوئی نے ہنس کر کہا، یہ نہیں بتایا کہ شنایا نے کس طرح مجبور بے بس کر کے باقر زمان کو شادی پہ راضی کیا تھا۔ سچ کہوں تو اسے دیکھ کر مجھے تو خوف آیا ہے، ابریش نے اچانک کہا۔ خوف؟ شنایا نے کھانے سے ہاتھ روک کر سوالیہ انداز میں پوچھا۔ کیسا خوف؟ ہاں خوف، ایک تو اس کی پرسنالٹی کچھ دبنگ سی ہے، دوسرا وہ گاؤں سے بلونگ کرتا ہے، اور گاؤں کے لوگ بہت خطرناک ہوتے ہیں، رسم رواج کی بیڑیوں میں جکڑے ہوئے، روایات کے پابند، بالکل ایک دائرے میں قید۔ اس دائرے سے باہر نکل کر تو وہ سوچنا بھی پسند نہیں کرتے۔ شنایا جیسی آزاد طبیعت لڑکی کا تو اس قید میں دم ہی گھٹ جائے گا۔ ابریش فکر مند دکھائی دے رہی تھی۔ قید من پسند تو دم نہیں گھٹتا، اور محبت کی قید تو بہت خوبصورت ہوتی ہے، دل فریب، دلکش سی، میٹھے میٹھے درد والی۔ اس قید سے رہائی کا خوف جان لیوا ثابت ہوتا ہے، کیوں شنایا؟ زوئی نے تائری نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ شنایا نے بس خفیف سا مسکرانے پر ہی اکتفا کیا، ٹرے پیچھے کی طرف کھسکائی جو ابریش نے اٹھا لی اور کہا، اب آرام سے سو جانا، صبح تمہیں دلہن بننا ہے، اور دلہن کو سب سے خوبصورت اور فریش نظر آنا چاہیے، سمجھ گئی؟ ابریش کی بات سن کر شنایا نے مثبت انداز میں سر کو خم دیا اور ابریش گڈ کہہ کر چلی گئی تھی۔
ویسے تمہیں باقر زمان کی فیملی کا پتہ ہے؟ وہ کیسی فیملی ہے؟ کتنے لوگ ہیں، کیا کرتے ہیں، کہاں رہتے ہیں؟ زوئی سوال کی شنایا کی کلائیوں سے گجرے اتارنے لگی۔ جینز شرٹ میں رہنے والی شنایا آج مہندی کے کلرفل سوٹ میں بہت پیاری لگ رہی تھی۔ نہیں معلوم، ویسے بھی مجھے باقر زمان سے غرض ہے، اس کی فیملی سے نہیں۔ اگر ہے بھی تو آئی ڈونٹ کیئر، شنایا نے لاپرواہی سے کہا۔ وہ نہیں جانتی تھی یہ اس کا آئی ڈونٹ کیئر آگے چل کر اس کا کتنا بڑا کیریئر بننے والا تھا۔ رات کا اندھیرا مزید گہرا ہوتا چلا گیا تھا۔ چاند نے سیاہ آسمان پر قبضہ جمایا ہوا تھا۔ آخر کب تک؟ رات ختم ہوتے ہی سورج نے حملہ آور ہونا تھا اور چاند کو بھگا دینا تھا۔ چاند نے پھر سے رات ہونے کا انتظار کرنا تھا۔ چاند اور سورج کی یہ آنکھ مچولی ازل سے جاری تھی اور اس نے ابد تک جاری رہنا تھا۔ اگلے دن پہلے ہی جملے میں سورج نے چاند کو بھگا کر وسیع آسمان پر اپنی حکمرانی کا اعلان کر دیا تھا۔ ایسے میں لشاری ہاؤس میں شادی کی مخصوص گہما گہمی شروع ہو گئی تھی۔ شام کو شنایا کی رخصتی تھی اور اسی حوالے سے تیاریاں کی جا رہی تھی۔ باقر زمان نے صاف واضح الفاظ میں کلیئر کر دیا تھا کہ وہ کوئی بڑی بارات لے کر نہیں آئے گا، اپنے چند قریبی ساتھیوں کو ساتھ لائے گا، سادگی سے نکاح کرے گا اور شنایا کو لے جائے گا۔ مگر لشاری صاحب اپنی طرف سے شادی میں کوئی کمی پیشی نہیں رہنے دینا چاہتے تھے۔ وہ اپنے عزیز و اقارب اور حلقہ احباب میں داغ بٹھانے کے لیے دکھاوے پر بھرپور توجہ دے رہے تھے۔ بعض اوقات یہ دکھاوا انسان کے گلے کی ہڈی بن جایا کرتا ہے، جسے نہ تو نگلا جا سکتا ہے اور نہ ہی اگلا جا سکتا ہے۔ حالات ہمیشہ ایک سے نہیں رہتے۔ انسان زندگی کے کئی نشیب و فراز دیکھتا ہے، اتار چڑھاؤ کے سنگ میل عبور کرتا ہے۔ ایک وقت آتا ہے جب دولت کی فراوانی کم ہو جاتی ہے تو مشکل ہو جاتا ہے وہ معیار قائم رکھنا جو دولت کی فراوانی اور اچھے وقتوں میں قائم کیا ہوتا ہے۔ پھر انسان اپنے بنے ہوئے جال میں خود ہی پھنس جاتا ہے۔ دکھاوے کے لیے کھڑے کیے محل کو رنگ روگن کرنے یا مزید چمکانے کے لیے نہ تو حالات ساتھ دیتے ہیں اور نہ ہی جیب۔ ایسے میں وہ محل درام سے گر کر زمین بوس ہو جاتا ہے اور پھر وہ انسان بھی کہیں کا نہیں رہ جاتا۔ ایک ولی کا قول ہے، تم وہی دکھاؤ جو تم ہو یا پھر وہ بن جاؤ جو تم دکھاتے ہو۔ ہم انسانوں کا عجیب المیہ ہے، بننا کچھ اور چاہتے ہیں، سوچتے کچھ اور ہیں، کرتے کچھ اور ہیں اور دکھاتے کچھ ہیں۔ قیمتی جوڑوں کا ایک ڈھیر اس کے سامنے بیڈ پر پڑا تھا۔ ہر جوڑا نفاست کی بہترین مثال تھا۔ اسپیشل آرڈر پر تیار کروانے کے لیے ٹائم نہیں تھا، مگر ویسے شاپنگ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی گئی تھی۔ مہنگے قیمتی جوڑوں، جیولری، بیگز، جوتے، کاسمیٹکس مصنوعات پر دل کھول کر خرچ کیا گیا تھا۔ تم دیکھتی رہو گی یا کچھ سلیکٹ بھی کرو گی؟ زوئی نے خاموش بیٹھی شنایا کو مخاطب کر کے پوچھا۔ اس نے جواباً کوئی ریسپانس نہیں کیا، ہرنوز خاموش رہی۔ زوئی نے ایک مہرون کلر کا جوڑا اٹھا کر اس کی طرف بڑھایا اور کہا، یہ ٹرائی کرو۔ نہیں رہنے دو، ابھی نہیں پہن سکتی، تم وہ ریڈ والا رکھ لو، باقی سب سمیٹ دو۔ شنایا کے لہجے میں عجیب سی بیزاریت اکتاہٹ تھی، وہ مسلسل پیشانی کو مسل رہی تھی۔ اب کیا ہوا ہے؟ ایسے بیزاریت کا اظہار کیوں کر رہی ہو؟ زوئی نے سختی سے پوچھا۔ وہ کال نہیں پک کر رہا، نہ کسی میسج کا رپلائی۔ پچھلے 2 دن سے ٹرائی کر رہی ہوں بٹ شنایا نے جملہ ادھورا چھوڑا۔ اس کے لہجے میں تشنگی کا بھرپور احساس تھا، وہ خوش نہیں لگ رہی تھی۔ منزل پر پہنچ کر بھی دوران سفر لگ رہی تھی۔ اس سفر کی تھکن نے تو اسے ابھی بے حال کرنا تھا یا پھر اس ملنگ کی بات سچ ثابت ہونے والی تھی۔ شنایا نے منزل پر پہنچ کر بھی خالی ہاتھ رہ جانا تھا۔ شام تک تم نے اس کے پاس ہی چلے جانا ہے، سارے جواب مانگ لینا۔ اتنی چھوٹی سی بات کے لیے ان خوشی کے مومنٹس کو سپوائل نہ کرو، انجوائے کرو۔ اٹھو، یہ ٹرائی کرو، فٹنگ چیک کرنی ہے، پھر سلون بھی جانا ہے۔ زوئی نے اس کے سارے وہموں کو اگنور کرتے ہوئے تحکم سے کہا اور شنایا چند پل اسے دیکھ کر مسکراتی ہوئی اٹھی اور جوڑا اس کے ہاتھ سے پکڑتے ہوئے کہا، مجھے سلون نہیں جانا، بیوٹیشن کو یہیں بلا لو۔ وہ حتمی انداز میں کہتی مجھے دل کے ساتھ چینجنگ روم کی طرف بڑھ گئی اور زوئی غیر یقینی سے نفی میں سر ہلاتی ہوئی دوسرے ڈریسز سمیٹنے لگی۔ شنایا کے وہموں وسوسوں میں الجھا آخری وسیع آسمان پر پھیلا کر جون کا آخری سورج غروب ہو گیا تھا اور سیاہ لبادہ اوڑھنے لگا تھا۔ شنایا کے نکاح کے بعد رخصتی کی تیاری زور پکڑنے لگی تھی اور اگلی کچھ ہی دیر بعد قرآن کریم کے سائے میں اسے اس سفر پر روانہ کر دیا گیا جو شنایا نے خود اپنی مرضی سے چنا تھا اور ہم سفر کا انتخاب بھی خود کیا تھا۔ والدین کی دعاؤں کی چادر اوڑھے وہ گاڑی میں سوار ہوئی۔ باقر زمان پہلے ہی فرنٹ سیٹ سنبھال چکا تھا اور گاڑی دیکھتے ہی دیکھتے لشاری ہاؤس کا گیٹ عبور کر کے زوئی کی نظروں سے دور ہوتی چلی گئی تھی۔ اس ہاؤس سے شنایا کی بہت سی یادیں وابستہ تھی، مگر وہ خوشگوار ہرگز نہیں تھی۔ یہ ہاؤس اسے کبھی گھر نہیں لگا تھا۔
जहाँ उसके वालिदैन थे, मगर उनकी मोहब्बत, शफकत, डांट डपट, रूठना मनाना नहीं था। भाई था मगर उसका लाड प्यार फरमाइशें नहीं थी। सिर्फ दो चीजें थी, दौलत, आज़ादी। और ये आज़ादी शनाया को कभी कैद से कम नहीं लगती थी। और यादों का क्या है, यादें तो यादें होती हैं, खुशगवार हो या नाखुशगवार। जब भी इंसान के जहन पर वर्द होती हैं तो आंखों के रास्ते आंसू बनकर बह निकलती हैं, और ये आंसू रुखसारों को भुगोते रूह को जलथल करते चले जाते हैं। ना महसूस अंदाज में शनाया ने आंखों के कोनों से टिश्यू से नमी साफ की। अगले कुछ ही देर बाद गाड़ी एक आहनी गेट अबूर किया और थोड़ा आगे चलकर रुकी। गाड़ी के रुकते ही दो खवातीन गाड़ी के करीब आईं। एक ने दरवाजा खोलकर हाथ आगे बढ़ाया। शनाया ने सख्ती से हाथ झटक दिया और तनफ्फुस से चेहरा फेरा। खुद गाड़ी से निकली, सर उठाकर ऊपर जिलान विला को देखा। देखते ही उसका दिल बुझ सा गया। बंगले को देखकर लग नहीं रहा था कि यहाँ से घंटा पहले कोई बारात गई थी और दुल्हन आने वाली थी। वह महमूल की रोशनियों में नहाया हुआ था। दिल ही दिल में सुलगती वो आगे बढ़ी। खवातीन ने दोनों तरफ से उसका लहंगा उठा लिया। उसने चलते हुए लाउंज के अंदर कदम रखा, जो हस्बे मामूल बड़की कमकों से सजा हुआ था। वहाँ खिलाफे मामूल कुछ भी नहीं था। संगे मरमर के फर्श पर संभल कर कदम रखती वो सीढ़ियों के जीने चढ़ने लगी। अचानक रुकी, रैकिंग पर हाथ जमाए, चेहरा दाएं तरफ फेर कर देखा। बाकर सामान आस्तीनों के कफ फोल्ड करता लाउंज में दाखिल हुआ और अपने ही ध्यान में सोफे की तरफ बढ़ गया। हल्के से तबस्सुम ने शनाया के लबों को छुआ। चंद पल उसकी बेताब सी निगाहों ने बाकर जमान को अपने हिसाब में लिए रखा और फिर संभलते हुए वो आगे बढ़ गई थी। शनाया के वहमो गुमान में भी नहीं था कि इस लम्हे के बाद उसकी आंखों ने बाकर जमान के दीदार को तरस जाना था। उसने बाकर जमान को नहीं देख सकना था। वो नहीं जानती थी बाकर जमान उसका होकर उसकी पहुंच से, उसकी दस्तरस से बाहर होने वाला था। उसकी समातों ने बाकर जमान की आवाज़ को तलाश करना था, और दिल, अब दिल कहाँ रहने वाला था। बाकर जमान की चाहत में दिल ने हर वक्त दिलदार के नाम की दहाई देनी थी, और शनाया जहांगीर इन सब बातों से फिर वक्त बिल्कुल ला इल्म ना आशना थी। कमरे के वस्त में खड़े होकर पूरी तरह घूमकर शनाया ने कमरे का जायजा लिया। कशादा इम्पोर्टेड डेकोरेशन पीसी से सजा कमरा वहाँ रहने वाले मकीन के ज़ौक़ शौक़ और नफासत की मुकम्मल अक्कासी पेश कर रहा था। मगर किसी तरह भी ये शाइबा नहीं हो रहा था कि इसमें किसी दुल्हन ने आना था। न सजावट, न फूल पत्तियां, न खुशबू, न कैंडल्स, कुछ भी नहीं था। वो सारी तलखी गुस्से को जहन से झटकती आगे बढ़ी और ड्रेसिंग मरमर के सामने खड़ी हुई और अपने खूबसूरत सराफे को जांचने लगी। ज्वेलरी को छूते ही उसका हाथ एकदम थम गया। आईने में पीछे दीवार पे लगी किसी तस्वीर का अक्स उभर रहा था। वो इसी लम्हे पलटी और तस्वीर को देखने लगी। तस्वीर बाकर जमान की थी, मगर उस फ्रेम में वो अकेला नहीं था, एक औरत साथ खड़ी थी। उसके चेहरे पर रौब दबदबे की झलक थी। न जाने क्यों शनाया एक यकटक उस तस्वीर को देखने लगी। एक पल को उसकी आंखों में खो सी गई। तभी दरवाज़ा खुला। एक पल को शनाया का दिल जोर से धड़का और अगले ही पल वो संभल गई, क्योंकि आने वाली शख्सियत शनाया के ख्याल के बरक्स थी। बाकर साई ने ये जोड़ा भेजा है, पहन ले, वो चेंजिंग रूम है। मुलाजमा की बात सुनकर शनाया गैर यकीनी के गहरे घेरे में जा गिरी। एक तरीक सा साया उसके चेहरे पर आकर गुजरा। वो शशतर रह गई। कुछ कहने के लिए लब खोले ही थे कि मुलाजमा जोड़ा बेड पे रखकर कमरे से अजलस से निकल गई। शनाया के लब एक दूसरे में पेवस्त होकर रह गए, जैसे गूंद से किसी ने चिपका दिए थे। अगले ही लम्हे उसने बेड की तरफ कदम बढ़ाए, जरा झुक कर जोड़ा उठाया जो बिल्कुल सादा था। पीछे मुड़कर चेंजिंग रूम की तरफ निगाह उठाई, जाने की सोच में पलटी और चेंजिंग रूम की तरफ कदम बढ़ाए। उसे अपने कदम बेहद भारी महसूस हो रहे थे, जैसे अपने वजूद का बोझ उठाना उसे बेहद मुश्किल लगा था, और हतक का एहसास अंदर तक उतरा था। एक लावा था जो उसके अंदर उबाले खाने लगा था, मगर फिलहाल वो कर कुछ नहीं सकती थी। बेबस थी। बाकर जमान अभी आया जो नहीं था। चेंजिंग रूम से वो जोड़ा पहनकर निकली, जो बिल्कुल सादा और खुला था, कोई फिटिंग नहीं थी। मगर शनाया ने उस तरफ ध्यान नहीं दिया था। उसने अरूसी जोड़े को बेदर्दी से बेड पर फेंका। ज्वेलरी और चूड़ियों को भी उतारकर जोर से फेंकने लगी, जो कुछ बेड पर तो कुछ बेड से होती हुई कमरे के फर्श से टुकराती बिखर रही थी। बालों को चंद लगी हेयर पिन से आजाद किए, कानों को पीछे अड़सा स्टपटाकर वही बेड के कोने पर डे सी गई। आंखें सख्ती से मैच कर खोली और दोनों हाथों में बेडशीट को बेंच लिया। उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख पड़ रहा था। इससे नफ्स कुचले जाने की शर्मिंदगी के एहसास का नमकीन पानी आंखों में हलकोरे लेने लगा था,
जिन्हें बहने की इजाजत शनाया ने नहीं दी थी। बार बार गनी स्याह पलकों की बाढ़ में कैद कर लिया था और लब काटती इधर उधर देखती अपना ध्यान भटकाने लगी थी। इस बेचैन कैफियत में बैठे हुए थोड़ा वक्त ही गुजरा था जब दरवाजा दोबारा खुला। शनाया ने चौंक कर देखा, संभली और खड़ी हो गई। ये जूस बाकर साई ने भेजा है, पी ले। मुलाजमा जूस का गिलास लिए उसके सामने खड़ी थी। शनाया इस सूरत हाल को समझने से कासर थी। उसके साथ हो क्या रहा था, कुछ भी सोचने समझने की सलाहियत जैसे मदूम होकर रह गई थी। खुद कहाँ है वो? शनाया को ये जुमला कहने के लिए जाने कितनी हिम्मत करनी पड़ी थी। आ रहे हैं थोड़ी देर तक, ये कहकर मुलाजमा ने जूस का गिलास साइड टेबल पर रखा और खुद कमरे से निकल गई। शनाया ने गहरी सांस भरी, जब्त करती मुड़ी और बेड पर बैठकर बेडशीट को दोनों मुट्ठियों में बैंच लिया। उसका इंतजार और हतक अमेज रवैये के एक एक पल का हिसाब देना पड़ेगा तुम्हें बाकर जबान, माफ नहीं करूंगी मैं। मन में सोचते हुए शनाया ने खुद को कदरे पुरसकून किया, संभाला और हाथ बढ़ाकर जूस का गिलास उठाया, लबों से लगाया, आधा पिया और फिर गिलास वापस अपनी जगह पर रख दिया। जूस पिए शनाया को थोड़ी ही वक्त गुजरा जब उस पर नींद का गलबा तारी होने लगा और सर बेहद भारी। वो घबरा सी गई। ये कैफियत उसके लिए बिल्कुल नई और गैर मतवक्का थी। उसने उठना चाहा पर नाकाम रही, उठ ना सकी। सर चकराने लगा, आंखों के सामने अंधेरा सा छाने लगा और उसका जहन भी इस धुंधलके में डूबने लगा। अगले कुछ ही देर बाद उसका जहन पूरी तरह तरीके में डूब गया और वो बेहोश होकर बेड पे गिर गई थी, इस बात से बेखबर कि वो होश की दुनिया में लौटेगी तो कितना कुछ बदल चुका होगा, या शायद सब कुछ ही। शनाया की रुखसती के बाद लशारी हाउस खामोशी में डूबता चला गया था। मेहमान चले गए थे, मुलाजिम अभी तक काम समेटने में लगे हुए थे। वहीं एक कमरा था जहां रोशनी थी और रोने सिसकने की आवाजें आ रही थी। अबरिश ने धीरे से दरवाजा खोला, अंदर दाखिल हुई और बेख्तियार उसके मुंह से निकला, आंटी आप? अबरिश हैरान थी सलीना को शनाया के कमरे में देखकर। शनाया के चले जाने से घर में कितना सन्नाटा छा गया है अबरिश, सलीना की आवाज रूंधी हुई थी। अबरिश उसके पास खामोशी से बैठ गई। मैंने कभी ना उसे गोद में बिठाया, ना लाड उठाए, ना रोती को चुप करवाई, ना अपने हाथों से खाना खिलाया। कितनी बदनसीब थी मैं। अल्लाह ने मुझे माँ का मुकाम अता किया और मैं। सलीना ने बात दनिस्ता दूरा छोड़ी, आंखें मेचकर नफी में सर हिलाकर खामोश हो गई। आंटी प्लीज ना रोएं, बस दुआ करें उसके लिए, अबरिश ने तसल्ली देना चाहिए। आज मुड़कर देखती हूँ तो सिर्फ खसारा दिखाई देता है, सिर्फ नाकामी नजर आती है। मैं माँ बनकर भी बस एक औरत ही रह गई। इस नुकसान की भरपाई मैं कभी नहीं कर सकूंगी, कभी नहीं। सलीना ने उदासी से शनाया की तस्वीर पर हाथ फेरा, लहजा दुख मिला से लबरेज, आंखें बेसाख्ता अश्कबार और चेहरे पर पछतावे की गहरी छाप थी। सुना था माँ औलाद को सब कुछ सिखाती है, मगर सिवाय अपने बगैर जीने के, और मुझे देखो, मैंने शनाया को कुछ भी नहीं सिखाया मगर अपने बगैर जीना सिखा दिया। अफसोस, सद अफसोस। आंटी इतनी परेशान ना हो आप। ये एहसास होने में देर जरूर हुई है, मगर इतने नहीं कि इसकी भरपाई ना हो सके। क्या मतलब? आंसू साफ करते हुए पूछा। जो वक्त गुजर गया है उसे बदला नहीं जा सकता, पर आने वाले वक्त को बेहतर तो बनाया जा सकता है ना। सुबह शनाया के लिए नाश्ता भी लेकर जाना है, बहुत सी रस्में हैं जो निभानी है। अबरिश की आवाज़ खुशगवार थी। वो सलीना को इस दुख से निकालना चाहती थी और इस कोशिश में वो किसी हद तक कामयाब भी रही थी। अरे हाँ, मैं तो भूल ही गई थी। सलीना ने माथे पर हाथ मारा और फिर कहा, हाँ ज़रूर ले जाएंगे। उसके सारे गिले शिकवे दूर करूंगी, उसकी हर महरूमी की भरपाई करूंगी अब। सलीना ने तस्वीर को गौर से देखा। इंशाल्लाह, अबिश ने मुस्कुराते हुए कहा और जवाबन सलीना ने भी इंशाल्लाह कह दिया था। अंदाज लहजा ऐसा था जैसे पहली बार लफ्ज़ अल्लाह से आशना हुई थी। दर हकीकत उसे जहांगीर लशारी की बातों ने बहुत हर्ट किया था। वो सारी जिंदगी उसके साथ कदम से कदम मिलाकर चलती रही थी, अपना आप भूलकर महज मिसिस लशारी बनकर रह गई थी, और अब उसने मां बनकर जीने का फैसला कर लिया था। रात धीरे धीरे आगे सिरकती चली जा रही थी। इस आलीशान बंगले में सुनाटे के सिवा कुछ नहीं था। लान लाउंज की रोशनियां गुल कर दी गई थी। मुलाजिम फारिग होकर सर्वेंट क्वार्टर में चले गए थे। ये बिल्कुल खिलाफे मामूल बात थी, जो यूं हर चीज अंधेरे में डूबी हुई थी। इससे पहले कभी ऐसा नहीं किया गया था, मगर आज सब कुछ मामूल से हटकर हो रहा था। यह जानबूझकर ऐसा किया जा रहा था। ये अल्लाह की ज़ात के बाद पाकर ज़मान ही जानता था। रात के इस पहर, इस हो के आलम में अजीब सा पुरस्रार सा माहौल महसूस हो रहा था। ऐसे में वो अंधेरे में मजबूत कदम उठाता सीढ़ियों के जीने चढ़ता जा रहा था। कमीज की आस्तीनें उसने कोहनियों तक फोल्ड कर रखी थी। चाल में रोब, हर तासुर से बिल्कुल आड़ी चेहरा खौफ की इलामत लग रहा था।
सीढ़ियां अबूर करके उसने अपने कमरे का दरवाजा खोला, अंदर दाखिल हुआ, कमरे के वसत में रुक गया। बेड पर बेहोश पड़ी शनाया पर एक कहर आलूद निगाह डाली और अगले ही लम्हे उसकी तरफ कदम बढ़ाए। उसकी जीत की खुशी को मस्मार करने के लिए, उसके अना के बुत को पाश पाश करने के लिए बाकर जमान ने बहरहाल शनाया जहांगीर की जीती हुई बाजी का पांसा पलट दिया था, मगर वो इस बात से बिल्कुल बेखबर थी। न जाने वो बेहोशी की हालत से निकली या गहरी नींद से जागी थी। गुजरी घड़ियों से बिल्कुल बेखबर शनाया ने आंखें खोलने की कोशिश की, मगर इस कोशिश में नाकाम रही, आंखें ना खोल सकी। बेहद बारी पपोटे जैसे किसी ने गूंद से जोत दिए थे। सारी हिम्मत जमा किए उसने आंखें खोलने की दोबारा कोशिश की। वह मुश्किल अध खुली आंखों से उसने ऊपर देखा, निगाह कमरे की छत से टकराई। मंजर धुंधला सा दिखाई दिया। उसने दोनों हाथों से आंखों को मिला, मुश्किल से उठी और बैठ गई। उसका सर हद से ज्यादा भारी हो रहा था, जैसे गर्दन से सर का बोझ उठाया नहीं जा रहा था। दोनों हाथों में सर को जकड़े वो कुछ साइते बैठी रही, अपनी हालत और कैफियत को समझने की कोशिश करती रही। अचानक कुछ याद आने पर यकदम शनाया ने आंखें खोली, इर्द गिर्द देखा, हैरान रह गई। पूरे कमरे को घूम कर देखा और बुरी तरह उलझ कर रह गई। ये कमरा उसकी पहचान से बाहर था। एक बेहद सा कुशादा सा कमरा था। एक अदद कपड़ों की अलमारी, फर्नीचर के नाम पर सादा कुर्सियां, एक मेज। दीवार में लगा लकड़ी के फ्रेम में आईना, उसके आगे बनी जगह में कंगा पड़ा था। साथ हैंगर जिस पर तौलिया लटक रहा था और एक पलंग जिस पर वो बैठी थी। कमरा था बहुत साफ सुथरा। वो पलंग से करंट खाकर उठी, लड़खड़ाई, लड़खड़ाते डगमगाते कदम उठाती वो खिड़की तक पहुंची, जो इस कमरे की वाहद खिड़की थी। खिड़की के दोनों पट वाकिए बाहर झांका। गर्म लू की मानित हवा के झोंके ने उसके उलझे चेहरे को छुआ। बाहर का मंजर देखकर वो हैरत के गड़े में जा गिरी। आंखें हैरत से फटी की फटी रह गईं। वो किसी गांव का मंजर था। दूर दूर तक फैला सब्जा, लहलहाती फसलें, सड़क पर चलते जानवरों के रेवड़। ये सब क्या है? मैं कहाँ हूँ? ये जगह, एक रात में मैं कहाँ? उसकी सोच का तसलसल टूट गया। वो आंखें मैच गई। मुझे कुछ याद क्यों नहीं आ रहा? वो जूस क्या था? उसमें नशा? उसने दोनों हाथ चेहरे पर फेरे, जहां पसीने के कतरे उमड़ आए थे। जुलाई के आगाज की गर्मी, ऊपर से अनदेखी सोची जगह, गैर मुतवक्का हालात। शनाया का बदहवास होना तो बनता था। वो तो शहर में थी, बाकर सामान के कमरे में, और अब ये कमरा, गांव, कुछ भी उसकी समझ में नहीं आ रहा था। वो अभी इसी कश्मकश में खड़ी थी जब दरवाजा खुला। शनाया ने चौंक कर देखा, एक लड़की अंदर दाखिल हुई, शोक चीखकर सी परांदा हाथ से लहराती। शनाया के पास आ खड़ी हुई। कौन कौन हो तुम? शनाया की जुबान लड़खड़ाई, लफ्ज टूटे। आंखों में सवालात का सैलाब था, जिनके आगे जब्त का बन बांधे वो मुश्किल से खड़ी थी। शम्मू, शम्मू नाम है मेरा, चहक कर बताया। इससे पहले कि शनाया कोई सवाल करती, वो मजीद बोली, नीचे बुला रही हैं तुमको। उसकी जुबान उर्दू सी थी, मगर लहजा ठोस पंजाबी था। शनाया ने पहले तो कुछ पूछना चाहा, फिर न जाने क्या सोचकर सवाल करने का इरादा तर्क किया, क्योंकि फिलहाल उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। उसके साथ क्या हुआ था? वो कहाँ थी? यहाँ पहुंची कैसे थी? और बाकर सामान, वो कहाँ था? शनाया के जहन में कुछ भी वाज़ेह, साफ शफाफ नहीं था। सब कुछ धुंधला था, उलझा हुआ। उसे बहुत कुछ जानना समझना था। वाशरूम कहाँ है? धीरे से पूछा, कदरे गला खनकार कर। जी क्या? शमू नहीं समझ सकी उसने क्या पूछा। अगले ही लम्हे वो खुद ही बोली, देखो जी, मुझको समझ नहीं आ रही तेरी जुबान। बाहर गुसल खाना है, हाथ मुंह धो, फिर मेरे साथ चल जल्दी से। शनाया ने उसकी बात सुनकर गहरी सुकून की सांस भरी, तशकराना अंदाज में आंखें मेज कर खोली। उसका वाशरूम का मसला हल हुआ था, और ना पता नहीं कितनी मगजमारी करनी पड़नी थी। वहां से हटकर वो पलंग के करीब आई, जूते पहने देखकर ठटक गई। ये जूते उसके नहीं थे। उसे याद आया, जब उसने जूस पिया था तब उसने हील पहन रखी थी। अब यहाँ उसके पलंग के पास चप्पल पड़ी हुई थी। बहुत बड़ी उलझन में वो फंस गई थी। बिना कुछ भी सोचे वो शम्मू के पीछे चल पड़ी। कमरे का पुरानी तर्ज का बारी दरवाजा अबूर किया। सामने खुला सेहन था और वहीं एक कोने में गुसल खाना। शम्मू ने हाथ के इशारे से बताया, और शनाया का खामोशी से उसके इशारे की सिमत बढ़ गई थी। ये सोचकर नीचे बुलाने वालों से मिलकर शायद कोई उलझी डोर का सिरा हाथ लग जाए। हाथ मुंह धोकर वो कमरे में आई, हैंगर से तौलिया उतारकर चेहरा नरमी से खुश्क किया, फिर वहां से निकली। शम्मू के पीछे चलती सीढ़ियों के जीने उतरी। शनाया सहन में रुक गई। सर्द सा तासुर लिए निगाहें चारों तरफ में फिरकर शनाया ने हवेली का जायजा लिया। वो पुरानी तर्ज की 2 मंजिला इमारत थी, जिस पर गुजरे वक्त ने काफी अनमिट निशान छोड़े थे, मगर उसे रंग रोगन और मरम्मत करके जिद्दत और नई तर्ज
में डालने की एक कामयाब कोशिश की गई थी। दूसरी मंजिल पर कमरों की तादाद कदरे कम थी। मेन आहनी गेट वाली दीवार के साथ चौकोर तर्ज का प्लाट था, जिसमें सब्जा ही सब्जा कई किस्म के पौधे थे, जो रंग बिरंगे फूलों से लदे हुए थे। एक कतार में गमले पड़े थे जिनमें फूल लहलहा रहे थे। सफ़ेद और गुलाबी फूलों से सजी बैल ने गेट से मलहक दीवार को अपने हिसार में ले रखा था, और वहीं कुछ टहनियां गेट की तरफ सफ़र कर रही थी। हवेली को देखकर लग रहा था वहां के मकीन काफी जोक शोक वाले और जिंदा दिल इंसान थे। खालिल जहन से वो सब कुछ देखती आगे बढ़ी, बरामदे की तरफ बढ़ी, जिसके स्तून ऊंचे और बहुत मजबूत थे, जिन पर माहर कारीगर से नक्श कार्रवाई की गई थी। वो बरामदे में दाखिल होकर कमरों के आगे चलने लगी। कतार में कमरों की तादाद काफी ज्यादा थी, जिनके दरवाजे भारी पुरानी तर्ज के थे। वो खामोशी से छम्मू के पीछे चलती रही। अचानक एक कमरे के सामने शम्मू रुक गई। शनाया को भी रुकना पड़ा। शम्मू ने दरवाजा खटखटा कर खोला, पलट कर शनाया को अंदर जाने का इशारा किया। शनाया कुछ चौंकी और फिर संभल कर थूक निकला। वो शम्मू के सामने किसी कमजोरी, खौफ या उलझन को जाहिर नहीं करना चाहती थी। सो मजबूती से अंदर दाखिल हो गई। उसके अंदर जाते ही शम्मू ने दरवाजा बंद कर दिया था। सुबह की रौनक मांद पड़ रही थी। शहर की शाहराहों पर मामूल का रश था। स्कूल, कॉलेज, दफातर भर चुके थे। ऐसे में वो दोनों चेहरे पर खुशी की मुस्कुराहट सजाए गाड़ी से उतरी। हाथों में कुछ बैग्स थामे लाउंज में दाखिल हुई और सोफे की तरफ बढ़ी। कौन हो जी आप? मुलाजमा के इस सवाल पर सलीना के चेहरे की मुस्कुराहट पल में गायब हुई। रंग भी बदला। उसने हैरत से मुलाजमा की तरफ देखा, जो पूरे एतमाद से खड़ी थी। शनाया की माँ हूँ मैं। कौन शनाया जी? यहाँ कोई शनाया नहीं रहती। मुलाजमा ने दूसरा सवाल किया। सलीना की बेयकीनी की कैफियत मजीद बढ़ी। रंग फक से उड़ा। उसने साथ खड़ी अबरिश की तरफ देखा, तभी वहां मुरीद आ गया और हाथ के इशारे से मुलाजमा को जाने का कहा। वो इशारा पाते ही पलट कर चली गई और वो खुद सलीना की तरफ मतवज्जा हुआ। बैठे आप लोग, खुश इखलाकी से कहा। शनाया कहाँ है और ये मुलाजमा क्या कह रही थी? क्या? मुरीद ने झिझक कर जवाबन पूछा। यही कि जहाँ कोई शनाया नहीं रहती। इसको नहीं पता कल बाकर जमान उसे ब्याह कर लाया है? सलीना के लहजे में सख्ती दौड़ आई थी। तभी मुरीद कुछ घबराया, मामला बिगड़ता मालूम किया तो फौरन बोला, नहीं नहीं, सब मालूम है इसको। नाम शायद भूल गई होगी। मुरीद ने बात को समेटना चाहा। वो क्या बताता? मुलाजमा को तो शनाया का नाम मालूम ही नहीं था। मालूम होता तो बोलते। अच्छा छोड़ो ये सब, शनाया को बुलाओ, मैं नाश्ता। गांव चले गए हैं बाकर सई और शनाया बीबी। मुरीद ने दरमियान में टोक कर बताया। सलीना हैरत ज़दा रह गई। वो जो बैठने लगी थी फिर से सीधी खड़ी हो गई। कि कब, क्यों? अल्फाज टूटकर जुबान से निकले। आज सुबह ही गए हैं। बाकर साईं की वालदा की तबीयत अचानक कुछ नासाज हो गई थी। वो जाने लगे तो शनाया बीबी ने भी साथ जाने की जिद की, तो मजबूरन बाकर साईं को उन्हें साथ ले जाना पड़ा। मुरीद ने सारी हिम्मत मजतमा किए बड़े रसान से झूठी कहानी सुनाई। ये कहानी सुनाते हुए बार बार उसके अंदर मिलामत की गिल्टी उभर रही थी, मगर वो बोलता क्या, क्योंकि उसे हर हाल में सलीना को मुतमईन करना था। जाने से पहले कॉल ही कर देते। सलीना ने हल्का सा शिकवा किया और मजीद पूछा, कब आएंगे वापस? पता नहीं, ये तो बाकर सा ही बता सकते हैं। आप लोग बैठे तो सही। चलो ब्रिज, सलीना ने मुड़कर कहा। बैठे, मैं चाय। मरीद ने कुछ कहना चाहा। नहीं शुक्रिया, हम फिर आएंगे जब शनाया वापस आई, सलीना ने कहते हुए बैग्स उठाए। जैसे आप मुनासिब समझे, मुरीद ने धीरे से कहा, और बुझे दिल के साथ बैग्स पकड़े दोनों वहां से निकली। उनके वापसी पर कदम बहुत भारी थे। सलीना के दिल में एक खौफ सा उमड़ आया था, या कुछ मशकूक सा था, मगर फिलहाल वो कुछ कर नहीं सकती थी। सो खामोशी बेहतर थी। सच्चाई ने आखिर सामने आ ही जाना था। शनाया ने अंदर दाखिल होकर सामने खड़ी खातून की तरफ देखा। वो मजबूत असाब की मालिक मजबूत खातून थी। शख्सियत में रोब और अजीब सा शहानापन था। खूबसूरत पंजाबी तर्ज का लिबास, चेहरे पर जड़ियां थी, मगर उन जड़ियों से भी उनका हुस्न मांद नहीं पड़ा था। पुरकशिश सी खातून थी वो। शनाया ना चाहते हुए भी बेख्तियारी में उनकी तरफ देखे जा रही थी, न जाने क्यों। शायद वो ऐसी शख्सियत थी कि उन्हें चाह कर भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता था। आगे आ लड़की। इस आवाज पर शनाया किसी शहर से निकली, चौंकी, संभली और फिर आगे बढ़ी। शनाया ने सामने खड़ी खातून को पहचान लिया था। ये वही थी जो बाकर जमान के साथ तस्वीर में थी। वो तस्वीर जो जिलान बिला में शनाया ने बाकर जमान के रूम में देखी थी। वो मंजर एक पल में शनाया की निगाहों को छू कर गुजरा था। इस मंजर को वो कैसे भूल सकती थी? वो जीत का आखिरी मंजर था। अब तो उसकी मौत का सफर शुरू हो गया था। ये है बाकर जमान की दूसरी बीवी।
उस खातून ने पास बैठे शख्स से शनाया का तारुफ करवाया, जो काफी गुस्से में लग रहा था। नागवारी के बिल माथे पर वाजिया थे, चेहरे पर भी सख्ती थी। शनाया का एक जुमले में उस खातून ने तारुफ करवाया था। ये तारुफ नहीं, पहला जोरदार तमाचा था, जो शनाया के चेहरे पर नहीं, रूह पर लगा था, और वो बिलबिला कर रह गई थी। उसे यूं लगा जैसे ये 2 मंजिला इमारत दराम से उसके सर पर आन गिरी हो, और वो नीचे दबकर धूल बन गई हो, और इस धूल को तेज हवा ने फजा में बिखेर दिया था। शनाया का वजूद जैसे मिट ही गया था, और वो कहीं भी नहीं रह गई थी। वो खातून और शख्स दोनों बातों में लगे हुए थे, जो यकीनन उसी के मुतल्लक थी, मगर शनाया को कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। वो बस उन दोनों के हिलते लब देख रही थी। गुफ्ते संवाद जैसे छिन गई थी। वो गहरी गहरी सांसें लेती कमरे से निकल गई। उसे रोका नहीं गया था। शायद महज तारुफ के लिए ही उसे वहां बुलाया गया था। ये उस सफर का आगाज था जिसे शनाया ने अपनी मर्जी से चुना था, जिद से हासिल किया था, जुनून से मनवाया था। ये सब दिखाने के लिए आपने मुझको बुलवाया था? यकीन नहीं आ रहा बीबी जी। उस लड़की ने मेरी बेटी का हक मार लिया, और आप इतने आराम से उसका तारुफ करवा रही हो। कैसे आराम से बैठ सकती हो आप? हैरत हो रही है मुझको। शनाया के कमरे से निकलते ही वो शख्स शुरू हो गया था। नाराजगी, शिकवा, हैरत, सब कुछ था उसके लहजे में। जो मुझको दिखाई दिया है, पता नहीं वो तुमको नजर क्यों नहीं आया। उस लड़की को देख के तुमको क्या लगता है गुलजार अहमद? बीबू जी ने अपने मखसूस अंदाज लब लहजे में पूछा। क्या मतलब? गुलजार अहमद नहीं समझ सका बीबू जी की बात का मतलब, तभी सवालिया अंदाज अपनाया। उसको देख के तुमको ये नहीं लगा कि वो यहाँ चंद एक दिनों की मेहमान है? ये जो बड़े शहरों के लोग होते हैं ना गुलजार अहमद, आजाद फजा में उड़ने वाले पंछी होते हैं। ये पिंजरा देख के ही फिरफिराने लगते हैं। तू बेफिक्र हो जा, सारे वसवसों को खुद से परे कर दे, वही होगा जो तू चाहेगा इंशाल्लाह। बीबू जी ने अपने ठहरे हुए पुख्ता अंदाज में रसान से तसल्ली दी। उनके अंदाज में कोई घबराहट नहीं थी, चेहरे के तासरात में कोई तनाव परेशानी नहीं थी, वो बेहद नॉर्मल थी। मुझको आपकी नीयत पे कोई शक नहीं बीबू जी, पर क्या करूं, जवान बेटी का बाप हूँ, डरता हूँ कहीं उसको किसी नाखुदा गुनाह की सजा ना भुगतनी पड़ जाए। गुलजार अहमद के लहजे में बीबू जी के अदब के साथ साथ बेटी के लिए फिक्र भी थी। अल्लाह करे आयशा को कोई सजा भुगतनी पड़ जाए, ऐसी बातें मुंह से ना निकाल। कुछ पता नहीं होता कौन सा वक्त कबूलियत का होता। हमेशा अच्छी और खैर की बात ही मुंह से निकालनी चाहिए। अल्लाह खैर करेगा, फिक्र ना कर। तू जा डेरे पर, मैं करती हूँ बाकर जमान से बात। ठीक है, करो बात, पर बात करने को रह कुछ नहीं गया। अब उसने जो करना था कर लिया। कुछ नहीं सोचा, न खानदान की इज्जत का, न रिश्तों के मान बरम का। लोगों का हंसी बन के रह जाएंगे हम। गुलजार अहमद ने तशवीश का इजहार किया और बाकर जमान को कसूरवार ठहरवाया। बीबू जी कुछ ठटक कर रह गई, मगर कमजोर नहीं पड़ी। बाकर जमान को खानदान की इज्जत और रिश्तों के मान बरन का कितना एहसास है, ये तू भी जानता है और मैं भी। उसने जो ये कदम उठाया है, मजबूरी में उठाया है। बीबू जी ने दफे लफ्जों में बहुत कुछ जताया और बाकर जमान की तरफदारी में पत्ता फेंका। वो किसी को भी बाकर जमान के खिलाफ बोलने का हक नहीं दे सकती थी, और ये बात गुलजार अहमद भी समझ गया था। तभी एक बाअदब निगाह बीबू जी पे डाली और कहा, मैं चलता हूँ, और बेचैन सा दरवाजे की तरफ बढ़ गया। अल्लाह के हवाले। बीबू जी ने गुलजार अहमद को अल्लाह की अमान में सौंपा। गहरी सांस भरी, दाएं हाथ में पकड़ी सफेद चमकती तस्बीह के दाने तेजी से गिरने लगे। वो मजीद खड़ी नहीं रह सकी। कदम कमजोर पड़ने लगे, या शायद इरादे कमजोर होने लगे। वो वहीं बड़ी सी लकड़ी की कुर्सी पर, जिस पर शोक रंग का कुशन पड़ा था, वो उस पर बैठती चली गई। ये तूने क्या कर दिया बाकर जमान? उनके बेचैन मन में सवाल उबड़ा, मगर ये सवाल लबों तक आने से पहले ही जैसे दम तोड़ गया था। उसके दिमाग की नसें फटने को थी। वो जब्त करना चाह रही थी, पर इस कोशिश में वो नाकाम साबित हो रही थी। खून के दबाव के बायस शनाया का चेहरा, सुर्ख आंखों के लाल लाल डोरे दहकते शोलों की मानित उबड़ आए थे। ये है बाकर जमान की दूसरी बीवी। ये जुमला किसी हथौड़े की तरह उसकी समातों से टकरा कर उसे जख्मी कर रहा था। वो इस सारी गैर मुतवक्का सूरत हाल को समझने से कासर थी। एक रात में शनाया की जिंदगी का जाल ऐसा उलझा था कि इस जाल का डोर का सिरा शनाया की पहुंच से दूर हो रहा था। उसने अगले ही पल सीने पर हाथ मारा, जैसे उसे घबराहट, घुटन महसूस हो रही थी, और सांस लेने में दिक्कत। वो जल्दी से पलंग से उठी, खुली खिड़की के सामने जा खड़ी हुई। हवा के झोंके ने उसके हब्बस ज़रा जो वजूद को छुआ। शनाया को बेहतर महसूस हुआ। वो वही खड़े खड़े गहरे सांस लेते हुए उसने आंखें बंद कर ली। चंद पल गुजरे, उसने खुद को कंपोज किया। तभी दरवाज़ा खुला। शम्मू अंदर दाखिल हुई।
اس کے ہاتھ میں ٹرے تھی جس میں شنایا کا ناشتہ تھا۔ ناشتہ میز پر رکھے وہ بولی، شنایا بی بی ناشتہ کر لو۔ شمو کی بات سن کر شنایا نے ساری الجھن کو بے حد ضبط سے اندر دبایا۔ ایک بار سانس خارج کی، مڑ کر زومانی نگاہ سے شمو کو دیکھا۔ ایک پل میں کچھ سوچا اور پلٹ کر پلنگ پر آن بیٹھی۔ یہاں آؤ۔ بیٹھتے ہی کہا تو شمو شوخی سے پلنگ پر آ بیٹھی۔ کچھ پوچھنا ہے تم سے، سچ سچ بتانا، آ گئی سمجھ؟ شنایا نے بکھرے حواسوں پر قابو پا لیا تھا، خود کو سنبھال لیا تھا۔ وہ ٹوٹنا بکھرنا رونا پیٹنا نہیں چاہتی تھی، یہ اس کا مزاج ہی نہیں تھا۔ اور دوسری بات، اس جگہ کے متعلق لوگوں کے متعلق اس کا جاننا بہت ضروری تھا۔ اس کے سامنے بہت لمبی جنگ تھی جو اسے اکیلے لڑنا تھی۔ جی پوچھو، کیا پوچھنا ہے؟ شمو کا لہجہ نرم تھا، جیسے گھر والوں سے نارمل لہجے میں بات کی جاتی ہے۔ اس نے شنایا کو کوئی باہر کی مخلوق سمجھ کر روکھا رویہ اجنبی نہیں اپنایا تھا۔ نام بھی ایک بات جو پکارا تھا، عزت سے پکارا تھا، شنایا بی بی کہہ کر۔ یہ کون سی جگہ ہے؟ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے مجھے نیچے بلوایا تھا؟ شنایا نے دو ٹوک سوال کیا۔ وہ الجھی سی بیٹھی تھی، بکھرے سے بال، بے رونق چہرہ، متجسس نگاہیں۔ دوپٹہ جولی میں پڑا تھا، ایک پلو کندھے پر اٹکا ہوا تھا۔ ہائے، تجھ کو نہیں معلوم یہ کون سی جگہ ہے؟ شمو شنایا کے سوال پر حیران تھی۔ اوہو، تم کو بھلا کیسے معلوم ہوگا؟ ایک تو رات کا سفر تھا، اوپر سے تیری طبیعت بھی خراب تھی، اتنی مشکل سے ہم تم کو کمرے تک لائے تھے۔ شمو بتاتے ہوئے قدرے اداس ہوئی تھی۔ کون لے کر آیا تھا مجھے؟ شنایا نے سوال کیا، نگاہوں میں تجسس ابھرا۔ مرید چاچا اور میں، اور کون؟ یہ بات سن کر شنایا کی امید کا محل ایک پل میں گر کر زمین بوس ہو گیا۔ اسے لگا تھا شاید باقر زمان جہاں خود چھوڑ کر گیا ہوگا، مگر اس کا گمان غلط ثابت ہو گیا تھا۔ اپنی اہمیت کا، باقر زمان سے رشتے کا زخم پل میں ٹوٹ گیا تھا۔ وہ آسمان سے زمین پر آ گری تھی۔ کون سی جگہ ہے؟ اس نے سوال دہرایا۔ ہائے، سچی تم کو نہیں معلوم؟ شمو کو ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا۔ جو پوچھا ہے وہ بتاؤ، پرتپش لہجے میں بولی۔ اچھا اچھا، بتاتی ہوں ساری تفصیل، شمو نے چہ کر کہا اور آرام سے چوکڑی مار کر بیٹھ گئی، جیسے لمبی کہانی سنانے والی تھی۔ اس پنڈ کا نام جلان پور ہے، اور یہ حویلی سردار آفتاب احمد کے دادا نے بڑے شوق سے بنوائی تھی۔ اللہ بخشے، میری دادی بتاتی تھی آفتاب احمد کے دادا کوئی سرکاری ملازم تھے۔ اس دور میں 4 جماعتیں پا جانا، پھر کوئی سرکاری ملازمت مل جانا بڑی معجزے کی بات ہوا کرتی تھی۔ اس وقت یہ حویلی 1 لاکھ روپے میں بنی تھی، اس واسطے اس کا نام لکھی حویلی رکھا گیا تھا۔ اللہ بخشے، دادی بتاتی تھی سردار آفتاب احمد کی خواہش تھی کہ اس حویلی کو گرا کر نئے طریقے سے تعمیر کیا جائے، پر اس کے ابا جلال میں آ گئے، میرا مطلب غصے سے آ گئے۔ شمو نے رک کر اپنے جملے کی تصحیح کی۔ وہ شناخت سوالیہ نگاہیں پا چکی تھی اور بولے، خبردار آفتاب احمد، جو تو نے دوبارہ منہ سے یہ بات نکالی، ورنہ میں تم کو زمین جائیداد سے بے دخل کر دوں گا، تم سے ہر رشتہ ختم کر لوں گا۔ شمو اپنی شوخ آواز میں اپنے ہی دل میں پورے جوش و خروش سے بولے جا رہی تھی۔ اس کے چہرے کے تاثرات بھی جملوں کے ساتھ ساتھ بدل رہے تھے۔ وہ سچ بول رہی تھی، مگر شنایا کو لگا وہ بلا وجہ اپنی داغ بٹانے کے لیے لمبی چوڑی چھوڑے جا رہی ہے۔ شنایا کمال کا ضبط کیے چپ چاپ سنتی رہی، اس امید پر کہ شمو حویلی کی تعمیر ترقی سے نکل کر اس میں رہنے والے مکینوں کے متعلق بھی کچھ بتائے گی۔ وہ دن اور آج کا دن، اب اس حویلی کو گرانے کا خیال کسی کے دل میں نہیں آیا۔ اس کی مرمت کروائی گئی، رنگ روگن کروایا گیا تھا۔ پیاری ہے نا؟ شمو نے تائید چاہی۔ شنایا کے دماغ کی شرانیں پھٹنے کو تھی، وہ مسلسل پیشانی کو انگلیوں کی پوروں سے مل رہی تھی۔ وہ اپنی ہمت سے زیادہ ضبط کر چکی تھی۔ آخر اس کی ہمت جواب دے گئی اور اس نے پوچھا، وہ کون لوگ تھے جنہوں نے مجھے نیچے بلوایا تھا، اور ان کا باقر زمان سے کیا تعلق ہے؟ شنایا نے کرختگی سے پوچھا۔ شمو کچھ جیم سی گئی اور کچھ توقف کے بعد پھر بولنا شروع کیا۔ وہ عورت بیبو جی تھی، میرا مطلب ہے خانم، آفتاب احمد کی بیٹی اور باقر سائی کی پھپھو۔ سب اس کو بیبو جی کہہ کر بلاتے ہیں۔ باقر سائی بڑا پیار کرتے ہیں بیبو جی سے۔ اور وہ شخص جو ان کے ساتھ تھا، وہ کون تھا؟ شنایا نے اگلا سوال کیا۔ اسے ناگواری کے بل یاد آئے جو اس شخص کے ماتھے پر پڑے تھے۔ گلزار احمد، بیبو جی کا چھوٹا بڑو بھائی۔ شمو نے شنایا کے چہرے کے ناگوار تاثرات دیکھے تو فوراً لفظ کی تصحیح کی اور پھر مزید گویا ہوئی۔ اس کو سارے وڈا سائی کہہ کر بلاتے ہیں، یہ باقر سائی کے چاچا جی ہیں۔ اور کون کون ہے اس حویلی میں؟ شنایا نے قدرے نرمی سے پوچھا۔ بات کی تہہ تک پہنچنے کے لیے اس کا حویلی کے مکینوں کے متعلق جاننا بہت ضروری تھا۔ سب کچھ جان کر ہی وہ آگے کا کوئی لایا عمل ترتیب دے سکتی تھی۔ ایک بات تو وہ جان گئی تھی کہ وہ باقر زمان کے گاؤں میں تھی، اس کے گھر میں تھی، مگر یہ بات اس کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ کیوں اس نے رات
کہ اندھیرے میں نشہ دیکھ کر یہاں بھجوایا تھا۔ بیبو جی اور وڈا سائی کا تو تم کو معلوم ہو گیا ہے، اور وڈی سائن ہے وڈا سائی کی بیگم۔ مشکل سے لفظ ڈھونڈا جو شنایا کی سمجھ میں آ سکے، اور پھر آگے بتانا شروع کیا خوشی سے۔ آشا باجی اور چھوٹے سائی وڈا سائی کے بیٹا اور بیٹی ناصر بھائی ہیں، آمنہ بابی اور ان کی بیٹی ارم اور چھوٹی بی بی۔ اس نے سب کے نام بتا کر ہاتھ نیچے کیا، وہ نام بھی بتا رہی تھی اور انگلیوں پر گن بھی رہی تھی۔ چھوٹی بی بی کون؟ ناصر بی بی اور باقر سائی کی چھوٹی بہن، لاڈلی بہن۔ اسے کوئی کچھ نہیں کہتا، پر جب وہ چاہے سب کو کہہ لیتی ہے۔ یہ بتا کر شمو ہنسنے لگی۔ شنایا سوچ میں پڑ گئی۔ شمو نے سب کے نام لیے، مگر باقر زمان کی پہلی بیوی کا کچھ نہیں بتایا۔ ماجرا کیا ہے؟ یہ وڈا سائی لوگ رہتے کہاں ہیں؟ شنایا نے سوال بدل لیا۔ وہ پہلے تو باقر زمان کی بیوی کے متعلق پوچھنا چاہتی تھی، پر پھر ارادہ ترک کیا۔ اس حویلی میں ہی، پر ان کا ذہن الگ ہے۔ حویلی بہت بڑی ہے نا؟ باقر زمان کی پہلی بیوی وہ یہاں نہیں رہتی؟ شنایا نے سب سے اہم اندر مچلتا سوال کیا۔ وہ اس کا تو مجھ کو نہیں معلوم۔ ارے تیرا ناشتہ تو ٹھنڈا ہو گیا۔ شمو اجرت میں پلنگ سے اٹھی، میز سے ناشتے والی ٹرے اٹھائی اور پلنگ پر شنایا کے سامنے رکھی۔ اس سے پہلے کہ شنایا کچھ بولتی، شمو بول پڑی۔ بیبو جی کو قہوہ بنا کر دینا تھا، میں چلتی ہوں۔ کیا نام ہے شمو؟ رکو بات سنو میری۔ شنایا نے مشکل سے اس کا نام پکار کر اسے روکنا چاہا۔ وہ رک گئی، پلٹ کر شنایا کی طرف دیکھا اور بولی، جو بھی اس حویلی میں رہتا ہے نا، شام کو سب سے میل ہو جائے گا، صبر رکھ۔ اتنی بات کر کے وہ تیزی سے کمرے سے نکل گئی تھی۔ شنایا نے زور سے ہاتھ بستر پر مارا اور ایک نگاہ ناشتے کی ٹرے پر ڈالی۔ پراٹھا، سٹیل کے چھوٹے سے باؤل میں دہی، کانچ کی پیالی میں چینی اور چمچ، 7 جگ میں لسی، ایک عدد گلاس۔ اس نے ناشتے سے نگاہ ہٹا لی۔ اس میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا جو وہ کھا سکتی، اور فی الوقت اسے کچھ کھانے پینے کا ہوش بھی نہیں تھا۔ کچھ سوچتے ہوئے اس نے کمرے میں نگاہ پھیری۔ اس کی نگاہ ایک کونے میں پڑے بیگز پر رک گئی۔ وہ یکدم پلنگ سے اٹھی، دوپٹہ وہیں رہ گیا۔ برق رفتاری سے بیگز کے پاس گئی، شولڈر بیگز کی زپ کھول لی، اندر سے ٹرولا ہاتھ مارا، الٹ پلٹ کر دیکھا، اسے فون نہ ملا۔ وہ بیگ ایک طرف کر کے اس نے بڑا بیگ ان پیک کیا۔ اس میں کپڑے، جوتے، کچھ جیولری، کاسمیٹکس کا سامان تھا۔ سب چیزیں شنایا نے باہر نکال پھینکی، بیگ خالی کر دیا، مگر اسے فون نہیں ملا۔ وہ مایوس سی وہیں کمرے کے فرش پر بیٹھ گئی۔ چند پال غیر یقینی سی کیفیت میں بیٹھی رہی، خالی ذہن، معاق دماغ۔ اچانک اس کی خالی نگاہ کپڑوں میں الجھی، ایک تاثر ابھرا، ذہن نے کام کرنا شروع کیا۔ وہ طے شدہ کپڑوں کو کھول کھول کر دیکھنے لگی۔ یہ کپڑے وہ نہیں تھے جو اس نے شادی پر خریدے تھے، جو وہ میکے سے لائی تھی۔ یہ تو کوئی اور تھے، بے حد سادہ، ہلکے رنگوں کے، گاؤں کے ماحول کے عین مطابق۔ باقر زمان نے اسے پوری طرح سے یہاں بھیجا تھا، مگر کیوں؟ شنایا کپڑے پھینک کر وہیں ڈیر سی گئی۔ اس کے ہاتھ پاؤں باندھ چکے تھے، ذہن مفلوج ہو کر رہ گیا تھا، کھلی آنکھوں سے بھی کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ باقر زمان نے اسے جسمانی نہیں ذہنی مار دی تھی، اور یہ مار شنایا کے لیے سہنا آسان نہیں تھا۔ جہاں شنایا بے ہنگم سوچوں کے جال میں پھنسی ہوئی تھی، وہیں اس کی ماں سلینا بھی بے حد مضطرب الجھی ہوئی تھی۔ جب سے وہ جلان ملا سے لوٹی تھی، کئی بار شنایا کا نمبر ملا چکی تھی، جو مسلسل آف جا رہا تھا، اور حیرت کی بات یہ تھی کہ باقر زمان کا نمبر بھی مسلسل آف جا رہا تھا۔ وہ شام تک وقتاً فوقتاً نمبر ملاتی رہی تھی، مگر نتیجہ ایک ہی نکلتا رہا تھا، نمبر آف۔ کچھ تو غلط تھا، سلینا کی چھٹی حس آگاہ کر رہی تھی، کچھ مشکوک تھا، اس کا دل کہہ رہا تھا، مگر اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، وہ کیا کرے؟ جو بھی تھا، آخر سچ نے سامنے آ ہی جانا تھا۔ شام 6 بجے کے قریب وہ لاؤنج میں داخل ہوا۔ اسے دیکھتے ہی ملازمہ آگے بڑھی اور باادب انداز میں پوچھا، بیبو جی کا کیا حال تھا؟ صحت اب کیسی تھی ان کی؟ شنایا بیوی کو ساتھ نہیں لائے؟ یکے بعد دیگرے ملازمہ کی طرف سے کیے گئے ان 3 سوالوں پر باقر زمان ٹھٹک کر رہ گیا، سمجھ نہ پایا کہ کیا جواب دے۔ اور یہ ملازمہ یہ سب کیوں پوچھ رہی تھی؟ جیسے وہ گاؤں سے آیا تھا، وہ تو سیدھا آفس سے آ رہا تھا۔ نہ سمجھنے والے انداز میں ابرو سکیرے اسے تھوڑا ہی وقت گزرا، اس سے پہلے کہ کشمکش میں اس کا ذہن پونچھ کر رہ جاتا۔ اتنے میں مرید آ گیا اور آنکھوں میں کچھ اشارہ کیا، جسے کچھ سمجھ کر باقر زمان بولا، ہاں ٹھیک تھی، بہت تھک گیا ہوں، ایک کپ چائے پلا دے جلدی سے۔ باقر زمان بات کو سمیٹنے میں کامیاب رہا تھا۔ ملازمہ جی اچھا کہہ کر چلی گئی۔ باقر زمان وہی صوفے پر ڈھیلے سے انداز میں بیٹھ گیا، سرد نگاہ پاس کھڑے مرید پر ڈالی اور پوچھا، یہ سب کیا تھا مرید حسین؟ اس کا اشارہ تھوڑی دیر پہلے ملازمہ کے کیے سوالوں کی طرف تھا۔ ہونا کیا ہے باقر سائی؟ صبح آپ کی ساس صاحبہ آئی تھی ناشتہ لے کر، شنایا بی بی سے ملنا چاہتی تھی، میں نے کہہ دیا آپ لوگ گاؤں گئے ہیں، آپ کی والدہ کی طبیعت ناساز تھی۔ تب ہی اس ملازمہ نے بھی سنا، یہ سمجھ رہی ہے آپ گاؤں سے آ رہے ہیں، اس کو کیا پتا آپ سارا دن دفتر میں تھے، بڑی مشکل سے سنبھالا ہے بات کو آپ کی ساس۔
جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت تھی؟ خواہ جھوٹی کہانی بنائی۔ باقر سمان نے مرید کو درمیان میں ٹوک کر کہا اور سر صوفے سے ٹکا لیا۔ تو کیا بتاتا؟ مرید نے جواباً استفسار کیا۔ سچ بتاتے اور کیا؟ باقر سمان آگے ہو کر سیدھا ہو بیٹھا اور گردن کو دبانے لگا۔ اسے درد تھا شاید۔ سچ؟ مرید نے یہ لفظ دہرایا اور حیران ہو کر باقر سمان کی اس ہمت کو دیکھا۔ کتنی آسانی سے اس نے کہہ دیا تھا کہ سچ بتاتے۔ مرید باقر سمان کی اس ہمت کو سمجھنے سے قاصر تھا۔ یہ بتاتا کہ آپ نے رات کو ہی شنایا بی بی کو یہاں سے بھجوا دیا تھا، وہ بھی نشے۔ آج نہیں تو کل سب سامنے آنا ہی تھا، تو بہتر ہے جلدی سامنے آ جائے۔ باقر سمان نے مرید کی بات کو بیچ میں ٹوک کر کہا اور کھڑا ہو گیا۔ چاہے کمرے میں بھجوا دو، میں چینج کر لوں۔ سچ سامنے آیا تو ایک اور نیا محاذ کھل جائے گا۔ کیا جواب دیں گے؟ کیوں بھجوایا اسے؟ کچھ سوچا ہے آپ نے؟ مرید کے الفاظ سجاتے باقر سمان کے قدموں کی زنجیر بنے تھے۔ وہ رک گیا۔ محاذ تو ویسے بھی کئی کھلنے والے ہیں مرید حسین، اور اب میں کسی کو کوئی جواب نہیں دوں گا، وہ دے گی، شنایا بی بی۔ باقر سمان نے شنایا کے نام کو کافی دبا کر ادا کیا۔ مرید سمجھ گیا وہ اس کی وجہ سے ہی شنایا بی بی کہہ رہا تھا، کیونکہ مرید جو شنایا بی بی کی گردان لگائے ہوئے تھا، وہ اجرت میں اتنی بات کر کے سیڑھیوں کے زینے چڑھ گیا۔ پتہ نہیں باقر سائیں کے دماغ میں کیا چل رہا ہے، معاملے کی سنگینی کو سمجھ ہی نہیں رہے۔ اللہ سائیں خیر کرے۔ پریشان سا مرید من ہی من میں سوچتا کچن کی طرف بڑھ گیا تھا۔ باقر سمان صحیح کہہ رہا تھا، محاذ تو کئی کھلنے والے تھے۔ ایک طرف شنایا کا شہر میں نہ ہونا سلینا کو مشکوک لگ رہا تھا، اور دوسری طرف شنایا کا گاؤں میں ہونا باقر سمان کی سچائی، رشتوں سے وفا اور اس کے کردار کو مشکوک کرنے کے لیے کافی تھا۔ باقر سمان کا رشتہ عائشہ سے طے ہو چکا تھا، اب وہاں شنایا کی باقر سمان کی بیوی کی حیثیت سے موجودگی سے یہی لگ رہا تھا کہ رشتوں میں کئی نئے جوڑ توڑ ہونے والے تھے۔